जाली हुकूमत फॉर्म 47 की हुकूमत है। हम सब कुछ लेके फिर रहे हैं, वो उनकी फॉर्म 45 किधर है? अवाम ने इनको वोट नहीं दिया। 8 फरवरी को डाका डाला गया। सिटिंग वज़ीर आज़म फॉर्म 47 के हैं। आज अक्सर भी लाए अपने 45। ना हम फॉर्म 47 की इस हुकूमत को मानते हैं। 5th जनरेशन रिगिंग हुई है। 60 सीटें टेक्निकली जो हैं वो हमारी हैं। पाकिस्तान के तारीख की बदतरीन धांधली की गई है। फॉर्म 47 इनकी छेड़ है, इनको ना तंग करें। हमारे जीते हुए उम्मीदवारों को फॉर्म 47 में हरा दें। फॉर्म 45 जाली हुकूमत फॉर्म 47 की हुकूमत। इस तरह का तशद्दुद और इस तरह का इलेक्शन मैंने अपनी जिंदगी में नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, हॉर्न आहिस्ता बजाएं, तहरीक इंसाफ सो रही है। सारा साल चौकों, चौराहों, पार्लियामेंट और ऐवान अदल में आम इंतखाबात में धांधली का ढंडोरा पीटते पीटते तहरीक इंसाफ इतनी थक चुकी है कि आज मुल्क की बड़ी अदालत में आम इंतखाबात में धांधली का केस लगा था, जिससे इमरान खान के वकील हामिद खान लाइल्म निकले। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के बारे में हमेशा से यही कहा जाता है कि शारह दस्तूर पर उसकी नजरें पार्लियामेंट के बजाय हमेशा अदलिया की तरफ होती हैं। मसला कोई भी हो, यह पार्लियामेंट में बहस के बजाय अदलिया से रुजू करने को तरजीह देती है। मेमो केस हो या फिर 35 पंक्चर्स के साथ 4 हल्कों में धांधली का इल्जाम, पैनमा केस हो या फिर नैब में तरमीम का मामला हो, तहरीक इंसाफ की पूरी जमात काले कोट पहनकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाती है, जिसके बायस अदलिया को भी लाडला, गुड टू सी यू, बेगमात का क्रश और बेंच फिक्सिंग जैसे ताने तहरीक इंसाफ की वजह से ही सुनने पड़ते हैं। लेकिन आज जब तहरीक इंसाफ के हर एमएनए, एमपीए और टिकट होल्डर को सुप्रीम कोर्ट पहुंचना चाहिए था, तब हालात बदले, तरजीहात बदली और तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने सर्दियों की सर्द सुबह में अदालत पहुंचने के बजाय लंबी तान कर सोने को तरजीह दी। एक ऐसी जमात जो गुज़िश्ता 2.5 साल से मुश्किलात का सामना कर रही है, जिसके खिलाफ क्रैकडाउन हो रहा है, जिसकी क़यादत को जेल में डाल दिया गया हो, जिससे इंतखाबी निशान छीन लिया गया हो, जिसको आसानी से जलसे जुलूसों की इजाज़त ना मिल रही हो, इसके बावजूद वो 8 फरवरी के इंतखाबात में हैरानकुन कारकर्दगी दिखा जाए। अवाम ने टेलीफोन और इंटरनेट बंद होने के बावजूद लाइनों में लगकर इंतखाबी निशान ढूंढ कर ठप्पे लगाए हों, फिर अचानक रातों रात अवामी मैंडेट को लेकर फॉर्म 45 और फॉर्म 47 की बहस चल निकले। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तहरीक इंसाफ के इल्जामात हकीकत का रूप धारने लगे। यही नहीं, पाकिस्तान की हर गली और हर अदालत में खड़े होकर तहरीक इंसाफ के लोग फॉर्म 45 लहराते हों। मुतनाज़ा इंतखाबात के बाद बनने वाली हुकूमत को कभी जाली हुकूमत कहा गया तो कभी फॉर्म 47 की हुकूमत के ताने दिए जाते हों। पार्लियामेंट के बाहर धांधली के खिलाफ भूख हड़ताली कैंप लगाया गया हो। जब इन इक़दामात से भी कुछ नहीं बना तो इस्लामाबाद की तरफ 3 बार लॉन्ग मार्च किया गया हो। इस दौरान बार बार निज़ाम ज़िंदगी मफलूज किया जाता रहा हो। इसके अलावा नैब तरमीम केस की समाअत के दौरान साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइसा के सामने इंतखाबात में धांधली की पिटिशंस लगाने का मुतालबा किया जाता रहा हो। और इससे भी बढ़कर जिस मुकदमे का पिटिशनर भी मेरे कप्तान इमरान खान हो और वो मुकदमा सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच के लिए सुनने के लिए तैयार बैठा हो, उसके बाद हामिद खान जैसा सीनियर वकील अदालत में खड़ा होकर ये कहे कि मुझे अहम मुकदमे का मालूम ही नहीं था, तो इस सादगी पर वो कौन है जो मर मिट ना जाए। नाज़रीन, मेरे कप्तान की जमात की सादगी यही खत्म नहीं होती। ये सादगी उस वक्त अपने बाबे रूज पर पहुंची जब आज सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात में धांधली का मुकदमा जेर समाअत था। एन उसी वक्त तहरीक इंसाफ की पार्लियामानी लीडर सरताज गुल कौमी असेंबली में कप्तान चप्पल पर किसी और मुल्क की रॉयल्टी पर एतराज कर रही थी। शायद कप्तान चप्पल पर तकरीर इंतखाबात में धांधली जैसे अहम मुकदमे से ज्यादा अहम थी। मेरे कप्तान की जमात की सादगी का एक और जादू भी आज कमरा अदालत में भी देखा गया, जब एक ही जमात के हामिद खान और रुकन कौमी असेंबली शेर मरवत एक ही जैसे मुकदमे में एक ही कमरा अदालत में 2 मुख्तलिफ पिटिशंस के तौर पर खड़े थे। ये मेरे कप्तान की जमात का सादापन ही तो है। इस जमात के रहनुमा एक ही मसले पर आपस में बात करना भी मुनासिब नहीं समझते, लेकिन जब मीडिया उनको आईना दिखाता है तो बुरा मान जाते हैं। अब अगर तहरीक इंसाफ की कानूनी और सियासी टीम अपने बानी चेयरमैन इमरान खान के पिटीशन को लेकर संजीदा नहीं, तो क्या इसका कसूरवार हुकूमत को ठहराया जा सकता है? अगर कप्तान चप्पल पर तकरीर इंतखाबात में धांधली के मुकदमे से ज्यादा अहम, तो क्या उसका भी कसूरवार हुकूमत को ठहराया जा सकता है? क्या तहरीक अपनी ही गलतियों पर थोड़ा सा वक्त निकाल कर कभी अपनी इदाओं पर भी गौर करेगी, या फिर किसी भी अहम इशू को लेकर सोशल मीडिया पर बेलगाम घोड़े दौड़ाने को ही तरजीह देती रहेगी?
हम आज के प्रोग्राम पे इन सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर हमायूं मोहम्मद साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से उनके सीनियर रहनुमा इख्तियार वली साहब उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार अतर काज़मी साहब भी आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सेनेटर हमायूं मोहम्मद साहब, मैं इसको क्या कहूँ, इसको सादगी कहूँ, इसे बेवकूफ़ी कहूँ, इसे लाइल्मी कहूँ, या पार्टी के साथ भी शायद हैंड हो रहा है, कोई गेम खेली जा रही है कि एक इतना अहम मुकदमा आज सुप्रीम कोर्ट में लगता है और आपके जो वकील हैं वहाँ पे वो कहते हैं उनको पता ही नहीं था कि आज ये केस वहाँ पे लगा हुआ है इंतखाबात में धांधली के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नाअबुदु व इय्याका नस्तईन। मंसूर साहब, इसका असल जवाब तो हामिद खान साहब ही देंगे, वो बता सकेंगे कि क्यों उनको नहीं मालूम था। ये तो एक बात है जो वो कर लेंगे। अब दो चीज़ें हो सकती हैं, एक जेन्युइनली उनको रिसीव ना हुआ हो कि ये आज लगा हुआ या नहीं लगा हुआ, लेकिन हैविंग सेड दैट थिंग, मेरे लिहाज से अगर इस किस्म की चीज़ होती है और अगर मेरी टीम है और वो इन चीज़ों को फॉलो अप कर रही होती है तो मैं उसको एक्सेप्ट नहीं करूँगा। If you ask me, I will not accept it. I will take it as the problem with पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि हमें इसके लिए विजिलेंट होना चाहिए था। और ये एक मतलब मैं अकेला नहीं हूँ, मेरी पूरी टीम है जो ये काम कर रही है। तो अगर मेरी टीम में से किसी बंदे ने भी कोई लिस्ट को पता ही नहीं है कि कौन कौन सी कहाँ चल रही है, आजकल इतने केसेस हैं, हर जगह पे कोई ना कोई केसेस लगा होता है, तो आपको हर अदालत के ऊपर, ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तो आपके पास नज़र होनी चाहिए, क्योंकि ये उसी वक्त तो लगा नहीं है, ये ज़रा पहले लगा हुआ होगा, सुबह से पता होगा, तो आप उसके बारे में पता कर सकते हैं और चीज़ कर सकते हैं। सो आई डू नॉट थिंक सो कि आई वुड बी एबल टू रियली डिफेंड दिस थिंग। लेकिन हैविंग सेड दैट थिंग, इसका असल चीज़ होगी वो तो हामिद खान साहब खुद बता सकेंगे कि क्या था। हो सकता है जेन्युइन की कोई बात हुई और हो जाती है, जेन्युइन चीज़ें भी हो जाती है, बात नहीं रिसीव होता, आपको कोई चीज़ चलान नहीं रिसीव होता। आई कैन टोटली, सबसे पहली बात तो कि आप ये एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हाँ ये वाकई इसको डिफेंड नहीं किया जा सकता, लेकिन सर मेरा कंसर्न एक्चुअली एक और एंगल से है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो चलें जो भी करे या ना करे, सर मेरा सवाल एक आम पाकिस्तानी के हवाले से है। हमें पिछले 8 महीने से 9 महीने से बार बार ये बताया गया, आप लोगों ने कितने एहतजाज किए, हर महीने 2 महीने के बाद एक बड़ा एहतजाज आप लोग लेके इस्लामाबाद आ जाते हैं, तो आपकी पार्टी की सीरियसनेस का अंदाजा चले। वो हामिद खान साहब को तो नहीं पता था, बाय द वे ये कॉज लिस्ट जो होती है ये हफ्ते इतवार तक आ चुकी होती है कि अगले हफ्ते की कॉज लिस्ट जो है वो क्या होगी। मेरे लिहाज से ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इस किस्म के केसेस जो हमने सुप्रीम कोर्ट में डाले हुए हैं और आपको पता है इन दिनों में वो आ रहे सारे, तो आपको तो विजिलेंट होना चाहिए। और जैसे आपने बताया कॉज लिस्ट का, मोर द रीजन टीम ऑफ पीटीआई शुड हैव डन दैट थिंग। सो आई टोटली एग्री विद यू। ठीक है अतर काज़मी साहब, ये सर ये क्या हो रहा है? ये मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या तो लीडर लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं या वो बेचारे बड़े मासूम हैं कि उनके साथ हैंड हो जाता है। कभी मतलब ये लोगों को लेके जाते हैं डी चौक पे, उसके बाद खुद निकल जाते हैं वहाँ से। गंडापुर साहब मेरे ख्याल में 2-3 कितनी दफ़ा 1-2-3 मेरे ख्याल में 3 दफ़ा अब तक हो चुका है कि वो लोगों को लेके गए हैं, एहतजाज की कॉल दी है और उसके बाद निकल गए। आज सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ये हो जाता है। ये क्या हो रहा है? ये इनकी लीडरशिप के साथ हो क्या रहा है था साहब? देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। गंडापुर साहब जिस किस्म के उन्होंने आके एक्सक्यूजेस बनाए और जिस तरीके से वो गायब हुए, फिर जब जिस दिन इनकी फाइनल कॉल थी और फाइनल कॉल में कोई भी इनकी मरकजी क़यादत आपको वहां पे उस तरह नजर नहीं आई। डी चौक में या जो इस्लामाबाद काफिला पहुंचा या जो लोग कंटेनर्स पे थे उसमें भी हमें नजर नहीं आया कि बुशरा बीबी के साथ 1-2 लोग ही खड़े थे। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि लगता ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत इस वक्त बाहर आके बातचीत करती है उनमें और इमरान खान के बयानिए में थोड़ा सा फर्क है। इमरान खान अंदर जो बात करते हैं वो अंदर बात सर्जरी की करते हैं जी। वो अगर इमरान खान कहते हैं ना अंदर, वो कहते हैं मैंने ऑपरेशन करना है, तो वो बाहर आके बताते हैं कि खान साहब कह रहे थे कि फक्की खानी चाहिए। तो वो मतलब थोड़ा सा वो काफी हमें नजर आ। बल्कि मैं आपको खबर भी दे दूं आपके प्रोग्राम में, पिछले दिनों खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 लीडरान को कहा कि ये जो लीडर है ये जिस तरीके से बात करता है इसको कहो जुर्रत पैदा करे और पूरी बात करे, खुल के बात करे, इस तरह बात ना करे। बड़े खान साहब ने नाराजगी का इजहार किया अपने एक लीडर के हवाले से हालिया अपनी एक अदालती पेशी के दौरान खान साहब ने। तो ये सारे तो मसाइल हैं जमात के अंदर, इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता। ये अब जो अदालत वाला मामला है, यकीन कीजिए ये हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया, ये लम्हा फिक्रिया क्यों है? क्योंकि अदालत ही बेवकूफ हो गई है मंसूर साहब। 26वीं आईनी तरमीम के बाद कहीं पे आपको सुप्रीम कोर्ट ज़ेरे बहस भी सुनाई देती है?
یہ 26 تاریخ کو جو گولیاں چلی 300 گز دور تھا سپریم کورٹ، کسی نے کہا کہ سوموٹو ہوگا، سپریم کورٹ بیٹھے کہ اب تو بحث میں کہیں پہ سپریم کورٹ آتی ہی نہیں۔ اسی وجہ سے میرے خیال میں ایک ریزن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جس طریقے سے اب حکومت نے ایک بینچ بنایا ہوا ہے، حکومتی اکثریت کے کمیشن سے وہ بینچ بنا ہے، وہ جس طریقے سے بنا ہے وہ ساری قوم کے سامنے ہے۔ اب موزز جو جج صاحبان ہیں ان کے سامنے تو جو بھی مواد رکھا جائے گا وہ اس کو دیکھ کے فیصلہ کریں گے، لیکن یہاں پہ اب بالکل میسج یہ چلا گیا ہے کہ حکومت بالادست ہے، اس ملک کی عدلیہ سے آپ کو کوئی ریلیف نہیں مل سکتا۔ یہ وہ بدقسمتی ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے میرے خیال میں اب وہ بحث ہی نہیں رہی کہ عدالت کیا کہہ رہی ہے یا عدالت کیا فیصلہ دے گی۔ اسی عدالت نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ نہیں دیا، کیا اس کے اوپر عمل درآمد ہو گیا؟ یہ کیا عدالت اب کس طریقے سے مینڈیٹ واپس دلوائے گی؟ تو پہلے اپنا مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ اسی کو امپلیمنٹ کروا لیں۔ تو المیہ تحریک انصاف کا نہیں ہے، المیہ انصاف کا ہے اور اس پوری قوم کا ہے کہ آج سپریم کورٹ کی یہ حالت کر دی ان حکمرانوں نے۔ اختیار ولی صاحب، میں جو اطہر بھائی کی بات سے جو میں سمجھا ہونا ہے، آپ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سپریم کورٹ کو اس نہج پہ لا کے پہنچا دیا ہے کہ وکیل ڈیٹا ہی بھول جاتے ہیں، وکیلوں کو یاد ہی نہیں رہتا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ یہ کیس جو ہے آج لگے۔ آپ نے یہ صورتحال پیدا کر دی ہے، لوگوں کو انصاف کی چونکہ توقع نہیں ہے تو وہ ڈیٹے بھی یاد نہیں رکھتے کہ بھیا آج اتنے اہم مقدمے کی ڈیٹ تھی۔ تھینک یو ویری مچ منصور بھائی، بات بڑی واضح ہے اور بڑی کھلی ہے، صرف الزام لگانا نہیں ہوتا۔ میں آج کے آپ کے اس موضوع کو جوڑنا چاہتا ہوں 2014 کے دھرنے کے ساتھ۔ 4 حلقے کھول دو، 8 حلقے کھول دو، پھر کچھ نہیں ہوتا۔ بعد میں کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں وہ تو آگے کسی نے ویسے ہی کان میں کہہ دیا تھا، وہ تو سیاسی بیان تھا۔ الزام لگانے میں پی ٹی آئی کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ میرے پیارے بھائی اطہر کاظمی صاحب مانے نہ مانے، لیکن اب یہ ہسٹری بن چکی ہے اور اس سے بچہ واقف ہے۔ بین الاقوامی دنیا بھی یہ تاریخ لکھ رہی ہے کہ تحریک انصاف کے پاس الزام لگانے کا جو آرٹ ہے وہ شاید کسی کے پاس نہیں ہے۔ فارم 47 کا ایک بیانیہ گڑا گیا جو جھوٹا بھی تھا، پروپیگنڈا بھی تھا، اس کو بنیاد بنا کے پورے ملک کے الیکشن پروسیس کو، الیکشن کمیشن کو، عدالتی نظام کو، جمہوریت کو، پارلیمان کو، سب کو خنجر کی نوک پہ رکھ کے ایک سٹیک ڈال دیا گیا تھا۔ لیکن آج الحمدللہ ان کے ماضی کے جتنے تمام جس طرح بیانیے دفن ہو گئے تھے، جھوٹے ثابت ہوئے تھے، آج فارم 47 کا وہ بیانیہ ان کا وڑ گیا ہے، بقول ان کے اور ان کی زبان میں جو کہتے ہیں کہ ان کا بیانیہ وڑ چکا ہے، ان کے بیانیے میں کچھ رہا نہیں ہے۔ یہ صرف قبریں کھودنے اور کفن پہننے سے بات نہیں ہوتی، آپ اگر الزام لگائیں گے تو پھر آپ کو ثبوت اور دلیل بھی دینی پڑتی ہے، منطق سے بھی بات کرنی ہوتی ہے۔ عدالت جو ہے وہ الزامات پہ نہیں چلتی۔ عدالت اگر آج کی عدالت ہو یا پہلے کی عدالت ہو، لیکن اگر وہاں پہ ثاقب نثار جیسا جج نہ ہو، کوئی آئین اور قانون کا حلف لیے ہوئے جج بیٹھا ہو، تو آپ کے الزامات میں صداقت کوئی نہیں ہے۔ ان چیزوں کو پروف کرنا یہ ممکن نہیں تھا، لیکن سیاست کرنے کے لیے، انتشار پیدا کرنے کے لیے، فساد بپا کرنے کے لیے، ملک میں بغاوت پیدا کرنے کے لیے، اس میں اپنی ملک کی اسٹیبلشمنٹ، فوجی اسٹیبلشمنٹ کو، عدلیہ کو، تمام اداروں کو، ان کو متنازع بنانے کے لیے انہوں نے جتنی گندی یہ پروپیگنڈا کیا تھا، تو الحمدللہ آج ناکام اس وجہ سے ہوا۔ حامد خان صاحب اگر پیش ہوتے تو وہ کیا ثبوت پیش کرتے؟ ان کے پاس کیا چیز ہے؟ میں آپ کے شو میں یہ بات کر چکا ہوں، میں 8 فروری کے الیکشن کے 9 تاریخ کو اگلے روز میں نے پریس کانفرنس کی تھی کہ اگر فارم 47 کی بات ہے تو خیبر پختونخوا کے حلقے کھولیں۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں یہاں پر جو یہاں پر پنجاب میں یہ کہتے ہیں کہ فارم 45 کی حکومت نہیں ہے، فارم 47 کی ہے، سندھ میں 47 ہے، بلوچستان میں 47، جہاں ان کی حکومت ہو وہاں 45 کی ہے۔ اتنا بڑا تضاد، اتنا بڑا فرق، سر اپنے لیے ایک قانون اور دوسری جماعتوں کے لیے، دوسرے لیڈرز کے لیے کوئی دوسرا قانون، ترازو کے پلڑوں کو برابر ہونے دے اور قانون کا پیمانہ ایک برابر رہنے دے۔ تو اس میں تحریک انصاف جب اس ملک میں الیکشن ہوگا، پیور ہوگا، ٹرانسپیرنٹ ہوگا، تو میں اس بات اور یہ جھوٹے بیانیے نہ گڑے
तो मैं ये वसूख के साथ कह सकता हूँ ये असम्बली नहीं देख पाएंगे। इनकी जो हालत आज खैबर पख्तूनख्वा में है, ये 2 ज़िमनी इलेक्शन हार चुके हैं। ये आने वाले बल्दियाती इलेक्शन से डर रहे हैं। परफॉर्मेंस तो इनकी है नहीं। ठीक है मंसूर भाई, जब परफॉर्मेंस पे इनसे बात करने का वक्त आया तो इन्होंने जेब से यूं करके साइफर निकाल दिया। हमायूं मोहम्मद साहब, सारी मुझे इजाजत दीजिएगा, उस तरफ डाइवर्ट कर दी। हमायूं मोहम्मद साहब, ये जो इख्तियार वली साहब जिस चीज़ की बात कर रहे हैं कि जनाब वहाँ पे चूंकि अब कोई साकिब निसार नहीं है तो इस वजह से आपको सुप्रीम कोर्ट भी अब बुरी लगती है, जजेस पे आप एतमाद भी नहीं करते, 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो है वो कुछ रुके से नज़र आते हैं सुप्रीम कोर्ट से। लेकिन सर, मैं जिस तरह कल भी एक डेवलपमेंट हुई जनरल फैज़ के हवाले से भी, ये क्यों बार बार ये इल्ज़ाम लगता है कि आप लोग शख्सियात की बुनियाद के ऊपर जो है पॉलिटिक्स करते हैं? इदारों के अंदर वो चंद शख्सियात हों तो सब ठीक है, अगर वो ना हो, आपकी पसंद के ना हो, तो फिर इदारा आप लोगों के लिए बुरा लगना शुरू हो जाता है। अब मैं जनरल फैज़ के हवाले से भी मैं कल एक डेवलपमेंट देख रहा था, आपकी आधी पार्टी जो है अपने आप को जनरल फैज़ से दूर करना चाहती है, आधी पार्टी जो है वो जनरल फैज़ के साथ खड़ा होना चाहती है। आपकी पार्टी चाहती क्या है जनरल फैज़ के हवाले से? देखें, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताऊं, आपने मुझसे सवाल किया, समहाउ मैं झूठ बोल नहीं सकता, तो मैंने उसको डिफेंड नहीं किया। वेरी गुड। क्योंकि इस तरह के चैनल्स पे आवाम के सामने आके झूठ बोलना, एक तो ये वैसी बुरी बात है, अल्लाह ताला भी इस पे बहुत खफा होता है, लेकिन इससे आपकी क्रेडिबिलिटी, आपके अल्फाज बेमानी हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक। लोग आप पे एतबार नहीं करते। यही वजह है कि जब हम लोग यहाँ पे खड़े होकर ये कहना शुरू कर दें कि 2024 8 फरवरी के इलेक्शन में पीटीआई नहीं जीती थी, तो मेरे ख्याल में इससे बड़ा झूठ और क्या हो सकता है। ठीक। और जो शख्स इतने आराम से इतना बड़ा झूठ बोल ले, अब उसके साथ फिर मतलब उससे इस चीज़ के ऊपर डिस्कस करने की बात नहीं है, तो इसलिए मैं उस बात को फर्दर डिस्कस नहीं करूँगा। सारी आवाम जानती है, आप भी जानते हैं, हर एक बंदा जानता है कि क्या हुआ था 8 फरवरी को और 9 फरवरी को क्या हुआ था। तो इसलिए मैं इस चीज़ को यहीं छोड़ देता हूँ, ठीक है ना। और ये अपने आप को खुद ही डिफेंड करते फिरेंगे कि ये इन्होंने सच बोला है, झूठ बोला है। अब बात आ जाती है दूसरी जो आपने सवाल किया है। देखिए, इस तरह है, मैं आपको वो फैक्ट्स बताता हूँ जो मुख्तलिफ सियासतदानों ने इंटरव्यूज़ में कहा हुआ है। एक है ख्वाजा आसिफ साहब। ख्वाजा आसिफ साहब वो शख्सियत हैं जो रात के 2 बजे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को फ़ोन कर सकते हैं, ठीक है, और उनको गिला करते हैं कि भाई मैं तो हार रहा हूँ। ये मैं नहीं कह रहा, ये ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है, और इसकी तस्दीक खुद जनरल बाजवा साहब ने भी की है, और फिर वो जीत भी जाते हैं। तो अगर तो चाहे वो 18 फरवरी हो, 18 नवंबर 2018 हो या 24 हो, ये जीत जाते हैं ख्वाजा उनके बात करके। और उसकी वजह है, इन्होंने कहा था कि ये उनमें से एक गवाह है कि जिनके सामने मेरे ख्याल में वो जनरल एजाज साहब हैं, जो इनके वो हैं सुसर हैं जनरल बाजवा साहब के, जो कि मियां नवाज शरीफ साहब के बहुत अच्छे दोस्त थे, और जिनके कहने पे इनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया गया था। और बकौल ख्वाजा आसिफ साहब के उन्होंने कहा था कि ये आपके साथ खड़े रहेंगे। और यही वो बात थी जो मौलाना फजल रहमान ने एक्नॉलेज किया है कि जनवरी फरवरी 2019 में जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज़ साहब दोनों ने मिलके इन सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ मिलके कहा था हम इमरान खान को हटाते हैं। ये इमरान खान के प्राइम मिनिस्टर बनने के 6 से 8 महीने बाद का वाक़या है। एक मिनट, ये दोबारा ज़रा समझाइए। मैं थोड़ा डी ट्रैक हो गया, ये वाक़या दोबारा समझाइए, कौन कौन था इसके अंदर, इसने क्या कहा सबको? अच्छा, ऐसा है, बताइए। इस तरह है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था कि 2019 के शुरू में, उनके अल्फाज थे कि 2019 के शुरू में जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज़ साहब ने कहा था कि आओ इमरान खान को हटाते, आपको पंजाब देते। और इस चीज़ की तस्दीक मौलाना फजल रहमान साहब ने कही है कि हाँ, उन्होंने हम सब जो पीडीएम वाले हैं हम सब को ये कहा था कि हम इनको हटाते, इनकी हुकूमत हटाते हैं। ये वो बात थी। और ये बात चूँकि 2019 का स्टार्ट था, मेरे लिहाज से तकरीबन फरवरी की आसपास की बात होगी,
یہ وہ ٹائم تھا جس کو عمران خان کو آئے ہوئے بمشکل 8 سے 9 مہینے ہوئے تھے جی. یہ وہ ٹائم تھا کہ جس وقت یہ ساری چیزیں ہوئی تھی تو میں اس چیز کا ریفرنس کر رہا تھا. تو دیکھیں جس ملک میں اور اچھا پھر جنرل باجوہ صاحب نے ایک تقریر میں انہوں نے خود اعتراف کیا کہ وہ لوگ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ رہے ہیں, انہوں نے بہت زیادہ مینوورنگ کی ہوئی ہے. اس کو انہوں نے برا بھی کہا, بالکل صحیح کہا, میں بھی کہتا ہوں برا نہیں ہونا چاہیے ایسی چیزیں, لیکن وہ کہا تھا. یہ دیکھیں جس ملک میں اس قسم کی چیزیں ہونا, اس ملک میں نارملی جو پروگرس ہوتی ہے نا وہ یا نہیں ہوتی یا بہت سلو ہوتی ہے. اور پھر اس کے بعد اب میں آپ کو اور آپ کو بھی پتہ ہے اس بات کا کہ جب آپ ایسے ترامیم جوڈیشری کے اندر کر دیں کہ آپ جوڈیشری کو بیسیکلی وہ کیا کہہ سکتے ہیں قربانی کے بکرے والی حالت اس کی کر دے, تو اس کے بعد تو پھر جوڈیشری نہیں رہتی نا. اب آپ نے اپنے مطلب کے سارے لوگ بیچ میں لا کے کھڑے کر دیے ہیں بھائی, جسٹ بیکاز یو ہیو گاٹ مور نمبرز آپ نے اس کو بھی کر دیا. اچھا سننے میں آیا ہے, اب میں تصدیق نہیں کر سکتا, سننے میں آیا ہے کہ پی ایم ایل این کے کوئی ایک ان کے لائر ہیں جو ان کے پارٹی ممبر ہیں اور لائر ہیں, ان کو بھی ایک جج بنا دیا ہے. جب ہم اس طریقے سے ویریفائی, اور یہی وہ چیزیں ہیں جو جسٹس منصور علی شاہ نے اپنے لیٹر میں اس کو اٹھایا ہے کہ جب ہم بغیر ویریفیکیشن کے, اور ابھی رولز اینڈ ریگولیشنز رولز نہیں بنے کہ آپ کس طریقے سے سلیکشن کریں گے ججز کی, اور اس کے باوجود آپ ججز کی سلیکشن کرنے پہ کر دیں ان دا ہیسٹ اور سو, تو آپ تو وہ سسٹم جو پہلے 129 یا 130 کے اوپر بیٹھا ہوا تھا, آپ تو اس کو. سر میں نے ویسے سوال جو تھا وہ جنرل فیض کے حوالے سے کیا تھا کہ کیا آپ کی پارٹی جنرل فیض کے ساتھ کھڑی ہے یا نہیں کھڑی ہے, وہ میرے خیال میں ہم کہیں اور چلے گئے سر. مجھے صرف چلیں اب ہاں یا نہ میں جواب دیتے ہیں, پھر میں آگے چلا جاتا ہوں. دیکھیں اچھا اس کا جواب میں سمپل یہ دیتا ہوں. دیکھیں جنرل فیض صاحب کے اوپر جو ان کے اوپر باتیں ہوئی ہیں وہ ایک ان کے کوئی کرپشن کی کیس تھی جو دور حاضر پہ تھا, اور اس کے بعد ان کے اوپر یہ تھا کہ انہوں نے ورغلایا ہے, تو وہ چیز پھر ان کو وہ جواب دیں گے کہ کیا. ایز فار ایز آئی انڈرسٹینڈ there was nothing like that. As far as I understand ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. Nothing was like that regarding the second part یا پہلے والا پارٹ وہ جو کرپشن کا ہے. ریگارڈنگ دا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کے کوئی اس قسم کی کوئی چیز نہیں تھی کہ جس میں ان لوگوں کو امپلیکیٹ کر سکے کہ یہ اور پاکستان تحریک انصاف والے ایک ساتھ کرپشن کا جو الزام ہے, ڈینائڈ ویہمنٹلی کرپشن کا جو الزام اگر ان کے اوپر لگ رہا ہے وہ ہاؤس سوسائٹی, میں اس کا کچھ نہیں میرا سوال سن لیجیے, اس پہ اگر ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو رہی ہے تو وہ ہوتی رہے, پی ٹی آئی کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. دیکھیں اس طرح ہے, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. اگر پاکستان تحریک انصاف کو کسی نے کافی سپورٹ کیا تو وہ جہانگیر ترین صاحب تھے, ٹھیک ہے. اگر جہانگیر ترین صاحب کے جب شوگر سکینڈل بات آئی تھی اس سے پہلے جب وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے تھے تو عمران خان نے ان کو نہیں چھوڑا, وہ ان کے ساتھ بھی اٹھا کے سارا کرتے تھے, وہ حالانکہ ڈسکوالیفائی تھے, لوگ اس پہ اعتراضات اٹھاتے تھے, لیکن جب سکینڈل کا کیس آیا اس میں عمران خان نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کر دیا. آج عمران خان کو پتہ چلے کہ ڈاکٹر ہمایوں نے بے ایمانی کی ہے, عمران خان مجھ سے اپنے آپ کو ایک دم سر بڑی زبردست آپ نے بات کی سر, جہاں پہ کوئی کرپشن ہوتی ہے عمران خان فوراً سر بڑی زبردست آپ نے بات کی, لیکن ایک پرابلم ہے سر اس ساری چیز کے اندر ٹائم لائن کے حوالے سے, وہ یہ ہے کہ جنرل فیض کا یہ جو سکینڈل تھا نا یہ ایکچولی ان کے ڈی جی آئی ایس آئی بننے سے پہلے کا تھا, اور اگر آپ لوگوں نے واقعی اس سکینڈل پہ دھیان دیا ہوتا تو شاید کل کو جنرل فیض جو ہے ڈی جی آئی ایس آئی بنتے ہی نا, لیکن آپ لوگوں نے پھر بھی بنا دیا. دیکھیں اب وہ چیز چونکہ وہ ایک بات تھی, وہ 4-5 ان میں سے ہوں گے, ان کو اب مجھے نہیں پتا کس کا ہوا کیا تو میں اس کو کہہ نہیں سکتا, میں آنیسٹلی چونکہ میں تھا نہیں, مجھے نہیں پتا, لیکن آئی ایم شیور کہ یہ ساری چیزیں ایک بات یاد رکھیں, یہ ساری چیزیں چیف آف آرمی اسٹاف کے اس پہ ہوتی ہے, ہمیشہ مشورے کے بعد ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے, مشورے یہ جنرل باجوہ کے مشورے سے وہ یہ بات کر رہے ہیں سینٹر صاحب کہ ان کے مشورے سے جنرل فیض کو بنایا گیا تھا, لیکن تب تک یہ اسکینڈل آ چکا. خیر ایک اور ڈیولپمنٹ ناظرین جو ہو رہی ہے وہ مذاکرات شروع ہو گئے ہیں, اور مذاکرات جو ہے یا تو شروع ہونے والے ہیں, ابھی یہ بھی کلیئر نہیں ہے. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پہلے یہ کہتی تھی کہ فارم 47 والے ان کی حیثیت کیا ہے, ان سے بات کس طرح کی جا سکتی ہے, ان سے نہیں بات کی جا سکتی. اب بات بھی ہو رہی ہے, بات سٹارٹ ہونے لگی ہے, اچھی بات ہے, یہ بہت اچھی بات ہے. اس پہ ڈسکس کرتے ہیں ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اب ذرا کچھ مذاکرات کے حوالے سے تھوڑی سی بات کی جائے. بڑا اہم ڈیولپمنٹ یہ ہو رہی ہے. اطہر صاحب یہ سر میرے لیے بڑی حیرانگی کی بات تھی, کیونکہ مجھے تو پچھلے 8-9 مہینے میں بتایا گیا تھا یہ فارم 47 والے ہیں, ان کی حیثیت کیا ہے, ان کی اوقات کیا ہے کہ ان سے بات کی جائے, بات چیت ہوگی تو اسٹیبلشمنٹ سے ہوگی,
تو یہ حالات جذبات کس طرح بدلے ہوں گے آپ کے خیال میں، یا اس میں بھی کسی تھرڈ پلیئر نے کوئی کردار ادا کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب خود کہہ رہی ہے کہ جی حکومت کے ساتھ کہ آئیں بیٹھیں ہمارے ساتھ بات کریں، بات کیوں نہیں کرتے ہمارے ساتھ؟ دیکھیں ایک میں چھوٹا سا منصور صاحب کامنٹ کرنا چاہوں گا، وہ جو جنرل فیض کے حوالے سے پہلے پیچھے بات ہو رہی تھی. جی ابھی آپ کو پتا ہے جنرل فیض کے اوپر جو مقدمہ چل رہا ہے، اس کی آج ہی جنگ نیوز میں انصار عباسی صاحب کی سٹوری ہے کہ 50 کے قریب سیاستدانوں سے ان کے کوئی رابطے وغیرہ بھی تھے، اور ریٹائرمنٹ کے بعد کوئی رابطے وغیرہ ہیں، وہ پوری تفصیلات اس میں لکھی ہوئی ہیں. لیکن ہمارے جو موجودہ وزیر دفاع ہیں، انہوں نے ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ 2019 میں جب وہ حاضر سروس تھے، انہوں نے بلا کے مجھے پنجاب کی حکومت آفر کی تھی اور پاکستان کی حکومت آفر کی تھی. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اس نے پیغامات بھجوائے تھے کہ مجھے چیف بنوا دیں، وہ معافیاں مانگتا رہا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو حاضر سروس چیف تھا اس کو میں نے الیکشن کی رات کو رابطہ کیا اور بتایا کہ میرے ساتھ مجھے فارم 45 نہیں مل رہا. تو یہ جو سارے رابطے ہیں، کیا ان کے اوپر بھی کوئی انکوائری ہوگی یا پھر جو ہے وہ صرف تحریک انصاف کے اوپر ہی بات ہوتی رہے گی؟ بالکل ٹھیک. تو اس لیے کہ اگر حاضر سروس وہ سیاست میں انوالو تھے، وہ تو ایک بڑا ایشو ہے، تو میرے خیال میں اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. نہیں تو اس میں اطہر صاحب یہ جو آپ کے فرما رہے ہیں، جو 2019 میں جنرل فیض نے جو آفر کرائی، یہ جس کا خواجہ آصف صاحب ذکر کر رہے ہیں، آپ کی نظر میں یہ والا الزام بھی ان کی چارج شیٹ میں ڈال دینا چاہیے؟ دیکھیں اب کیا ان کا آئین قانون، ان کا جو حلف یہ اجازت دیتا ہے کہ ایک سرونگ جرنل جو ہے وہ کسی کو حکومت آفر کر رہا ہو؟ بالکل صحیح. یہ بات میں آپ یا کوئی اور صحافی نہیں کر رہا، یہ موجودہ وزیر دفاع کہہ رہے ہیں. بالکل. اور یہ موجودہ یہ اطہر بھائی انہوں نے یہ بات میرے ہی انٹرویو کے اندر، میرے پروگرام کے اندر ہی بیٹھ کے سب سے پہلے یہ بات کہی تھی. آپ کی بات بالکل درست ہے، یہ والی چیز بھی چارج شیٹ پہ ڈال دینی چاہیے اور خواجہ آصف صاحب سے گواہی لینی چاہیے اس کے اوپر. گواہی لینی چاہیے کہ جناب وہ کیسے یہ سارے کر رہے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ ان کو جو ڈی جی آئی ایس آئی لگانے والا معاملہ ہے، جب جنرل فیض کے اوپر پہلا نجی ہاؤسنگ سوسائٹی والا الزام لگا تھا، اس وقت بھی خواجہ آصف وزیر دفاع تھے. جس وقت میجر جنرل فیض حمید تھے، اس کے بعد وہ لیفٹیننٹ جنرل بنے، اس کے بعد وہ ڈی جی آئی ایس آئی بنے، اس کے بعد وہ کور کمانڈر بنے، اور اس کے بعد وہ ریٹائرڈ ہو کے گھر چلے گئے. اور پھر بعد میں یہ ساری چیزیں سامنے آئیں. تو سسٹم میں یہ بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے کہ کیسے اتنا سنگین ایک الزام تھا اور وہ شخص اس کے بعد اتنے امپورٹنٹ عہدے پہ جا کے بیٹھ گیا، اور جو نیشنل سیکیورٹی کا مطلب آپ کو پتا ہے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور اس زمانے میں ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی نون لیگ کی حکومت نے، جس وقت خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع تھے. یہ ایکچولی اطہر صاحب یہ ایٹ دا اینڈ آف دا ٹینیور جو ہے یہ سب کچھ ہو رہا تھا. اس وقت چودھری نثار جو تھے وہ وزیر داخلہ ہوا کرتے تھے مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ کے اندر، اور اس کے بعد ان کی گورنمنٹ ختم ہو گئی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جو ہے وہ آ گئی تھی، اور الٹیمیٹلی پھر ہم جانتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے کے اوپر جو ہے وہ جنرل فیض کو بٹھا دیا گیا. اب میں حیران یہ ہوں کہ ان کی جو فائل بنی ہوگی اس وقت کی، کیا ان کی فائل کے اندر یہ واقعہ نہیں ہوگا؟ ورنہ چھوٹے سے چھوٹا واقعہ بھی کسی بھی آفیسر کے حوالے سے ہو، وہ لکھا جاتا ہے کہ جناب یہ واقعہ ہوا ہے، اس میں اس کا نام آ رہا ہے یا یہ الزامات آ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے کوئی ہو گیا. سر میں مذاکرات کے حوالے سے وہ میں نے ایک سوال کیا تھا، اگر آپ اس کا جواب دے دیں. جی دیکھیں مذاکرات کے حوالے سے میرے پاس جو خبر ہے، اور میری کل ہی کسی بڑی امپورٹنٹ شخصیت سے بات ہے، بلکہ بیرسٹر گوہر کا میں نام لے دیتا ہوں، چیئرمین بیرسٹر گوہر جو ہیں، انہوں نے یہ بتایا کہ ابھی خان صاحب نے ہمیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے بات کرنے کی اجازت نہیں دی ہے. اچھا، یہ بیرسٹر گوہر صاحب نے خود فرمایا. تو اور جو کہتے ہیں کہ اگر حکومت کوئی وفد بناتی ہے تو پھر اس کے بعد ہم دوبارہ خان صاحب سے اجازت لیں گے تو وہ ہم حکومت سے بات کریں گے. اچھا، تو اب مجھے نہیں پتا کہ یہ جو کمیٹی بن رہی ہے یہ کس سے مذاکرات کر رہی ہے، اس لیے کہ حکومت کے اندر پھر دوسری دیگر جماعتیں بھی ہیں، ان سے کوئی بات ہو رہی ہے، یا محمود اچکزئی صاحب یا مولانا صاحب. نہیں اطہر بھائی یہ تو خبریں آ رہی ہیں کہ اسپیکر کے چیمبر کے اندر جو ہے وہ کوئی سلسلہ بن رہا ہے، ایاز صادق صاحب کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے. تو یہ ایویں تو نہیں 5 رکنی کمیٹی بنا دی ہوگی نا مذاکرات کے لیے؟ یہ ظاہری بات ہے اب اے این پی کے ساتھ مذاکرات تو نہیں کرے گی، اگر کرے گی تو بالکل. تو وہی میں عرض کر رہا ہوں کہ اس پہ چیزیں بہت زیادہ کنفیوزنگ ہیں اس وقت، کوئی سمجھ نہیں آ رہا. حکومت بیٹھی ہے نا سر، حکومت بیٹھی ہے، ذرا ان سے پوچھ لیتے ہیں، حکومت ہماری رہنمائی کرے. اختیار صاحب ویسے میں چھوٹی سی بات ایڈ کر دوں، یہ اختیار ولی صاحب بھی جو ہے نا، یہ بھی ان کو آپ اپوزیشن ہی سمجھے میرے بھائی کو. یہ بے اختیار ہے. حکومت آتی ہے ان کو کوئی یاد نہیں کرتا. یہ جب جیل جانا ہو، کوئی ایسا مسئلہ ہو، اس میں اختیار ولی کام آتا ہے. باقی حکومت میں اختیار ولی کو آپ اپوزیشن ہی سمجھیں. اختیار بھائی آپ کتنے اختیار والے ہیں، کتنے بے اختیار ہیں بتائیے؟ یہ مذاکرات آپ کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے، یا ابھی آپ انتظار کر رہے ہیں کہیں سے جواب آئے گا تو پھر مذاکرات شروع ہوں گے؟
अत्थर भाई मेरे पास फिलहाल इतना इख्तियार है और ये काफ़ी है कि मैं टीवी पर बैठ के आपको कम से कम खबर दूं और अच्छी दूं और सच्ची दूं। अच्छा, उसमें कोई लगी लिपटी नहीं होगी और अपने जो मेरे अपने पर्सनल एक्सपीरियंस है उसको भी मैं साथ में ऐड कर लेता हूं। मेरे लिए ये बहुत है, मैं कारकुन आदमी हूं, मैं ज़्यादा हुकूमतों का आदी नहीं हूं। मैंने तकरीबन 34 साल अपोजिशन की सियासत की है, हुकूमत के मज़े लूटने वालों में से नहीं हूँ। एक खून के मजनू होते हैं, एक दूध के मजनू होते हैं। मेरा शुमार जो है वो खून वालों में होता है। मैं पाकिस्तान के लिए सियासत करता हूँ, मैं जमहूरियत के लिए, डेमोक्रेटिक प्रोसेस के लिए, अवामी हुकूक की बालादस्ती के लिए मैं सियासत कहूँ। यही मेरा जो है तुरा इम्तियाज़ है और यही मेरा, इस पर मैं फ़ख्र करता हूँ। सर आपने सवाल किया, मैं उसका जवाब देता हूँ, लेकिन ज़रा इतना सुन ले कि जनरल फैज़ हमीद को ये पीटीआई वाले, मैं अत्थर भाई के शो में भी ये बात की थी और मैंने आपके प्रोग्राम में भी कहा था मंसूर भाई, ये बड़े बेरहम और बड़े जालिम लोग हैं, ये बड़े मौका परस्त लोग हैं, ये बड़े ही मफाद परस्त लोग हैं। इनकी मिसाल मैं क्या दूं, ये आयत पढ़ते हैं तो आधी पढ़ते हैं, ये हदीस सुनाते हैं तो आधी सुनाते हैं, आधी खा जाते हैं, जिसके फिर तर्जुमा और तशरीह भी फिर अपनी मर्जी के मुताबिक करते हैं। ये बात वो करेंगे जहां से सिर्फ इंतशार इनको फैलाना होगा। गोली चल गई, गोली चल गई। भाई तुम्हारे पास डी चौक से लेकर पेशावर के टोल प्लाजा तक 2 दिनों की वीडियोस हैं, गोली चलने की कोई वीडियो नहीं है। इनको कह रहे हैं कि जो लोग शहीद हुए हैं उनके आईडी कार्ड नंबर, उनके एड्रेस वगैरह तो दे दो। ये लोग फिर वापस जवाब नहीं देते। प्रोपेगेंडा करना ये इनका तुरा इम्तियाज़ है। अच्छा, जनरल फैज़ की बात है, मैं उस पे ये बात मैंने उस कॉन्टेक्स्ट में मैं शुरू की कि जनरल फैज़ की वजह से इनकी हुकूमत बनी, 4.25 साल उसकी वजह से इनकी हुकूमत चलती रही, अपनी मर्जी के इन्होंने एहतसाब का निज़ाम बनाए रखा, अपनी मर्जी का इन्होंने अदालती निज़ाम बनाए रखा। आपने ये जो जुमला अभी कहा कि जनरल फैज़ की वजह से इनकी हुकूमत बनी, सिर्फ जनरल फैज़ की वजह से कि इनकी हुकूमत बनी या कोई और जनरल भी था बीच में? नहीं, उसमें मतलब उस वक्त एक किरदार जनरल फैज़ का था, तो बाकी बाद में बाकी कौन से थे को चलाने में मेन किरदार बाकियों के नाम भी तो लेना सर, ही था। बाकी जनरलों के भी तो नाम लेना, सिर्फ एक तो नहीं होगा ना, एक जनरल अकेला तो नहीं है बैठ के किसी की हुकूमत बना सकता। इसमें कोई शक नहीं है। और है, मौजू से हट जाएंगे, जनरल फैज़ ने जितना इनको फायदा पहुंचाया, इनके मुखालिफिन को रगड़ रगड़ के हवालातों में डाला, उनके हवालातों में, उनके सेल्स में बिच्छू छोड़ दिए जाया करते थे, सिर्फ इनके लीडर को खुश करने के लिए, उसकी जाती अना को तस्कीन पहुंचाने के लिए अजियत दी जाती थी। ठीक, ये ऐसे लोग हैं, ये खुद फाशिज्म से निकल कर आए हुए लोग हैं और ये दूसरों को आईन की और ह्यूमन राइट्स के दर्स देते हैं। तो जनरल फैज़, लेकिन इख्तियार साहब, आज उस पे भी साहब ये जो अभी थोड़ी देर पहले अत्थर भाई ने जो बात की है ना सर, बड़ा इंपॉर्टेंट है मेरा ये जो, क्योंकि जनरल फैज़ के हवाले से बात, यू एग्री विद दिस कि जनरल फैज़ के हवाले से ये तहकीकात भी होनी चाहिए कि उन्होंने किस तरह ख्वाजा आसिफ को जो है वो उस वक्त ऑफर कर दी कि जनाब आप हुकूमत बना लें, ये इस बात की तहकीकात होनी चाहिए कि नहीं? सर मैं कौन होता हूं कि मैं ये कहूं कि ये तहकीक हो ना हो? मैं तो इधर आपके प्रोग्राम में बैठ के अपनी राय ही दे सकता हूं, राय दे दें, गवर्नमेंट की राय दे दें, ऑर्डर ना दें, राय दे दें। मेरी देता हूं। मैं ये कहना चाहता हूं कि जितना फायदा इन्होंने लिया रद्दुल फसाद और ज़रब अज़ब ऑपरेशन के बाद, जब अमन कायम हुआ, उसके जरिए इन्होंने अपना अस्करी विंग बनाया पीटीआई ने, और उसके लिए इन्होंने उस जनरल अस्करी विंग बनाया और उसके लिए इन्होंने जनरल फैज़ को इस्तेमाल किया और ये आज उससे खुद को डिसएसोसिएट कर रहे हैं। अस्करी विंग, सर अस्करी भी रहम आ रहा है, पीटीआई का अस्करी विंग, ये बहुत बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं इख्तियार साहब, अस्करी विंग पीटीआई का, सर इतना बड़ा इल्जाम। सर आगे चलकर आपको ये कोर्ट मार्शल की प्रोसीडिंग्स चलने दे, आपके पास इससे भी बड़ी खबर आ जाएगी। कौन सरबराह था? ये खबरें आप तक पहुंचने वाली हैं। अस्करी विंग का सरबराह कौन था सर, बताइए। अस्करी विंग का कौन सरबराह पीटीआई के? अस्करी विंग का सरबराह तो खुद इमरान खान ही होगा, जो बड़ा सरबराह है, लेकिन पार्टी में उसका सरबराह कौन था ये नाम मैं अभी नहीं ले सकता, लेकिन आपको पता चल जाएगा कि बाकायदा मिलिटेंसी को, बाकायदा
दहशत गर्दी को पाकिस्तान में इंपोर्ट किया गया। ये बड़ा उनको दफ्तर बनाने के लिए, उनको घर देने के लिए, मुल्क में फसाद बपा करने के लिए, मुल्क के मारूफ और मकबूल लीडरशिप को कत्ल करने के लिए इमरान खान ने साजिशें की थी। और मैं समझता हूं कि इमरान अगर ना चाहता, इमरान नियाजी अगर इसमें मुलविस ना होता, तो जनरल फैज की कोई भी इसमें उसकी इतना इसका मैं सर एक मैंने ब्रेक लेनी है। सेंटर हुमायूं मोहम्मद साहब के सामने जनाब ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है मेरे ख्याल में, अगर इस पे हमने जवाब ना लिया हुमायूं मोहम्मद साहब से तो नाइंसाफ़ी होगी। ये अस्करी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अस्करी बात करते हैं, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया गया इख्तियार वली साहब की जानिब से कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक अस्करी विंग भी मौजूद था या है और इमरान खान साहब उसकी सरबराही करते रहे। सेंटर हुमायूं मोहम्मद साहब ये कब बना सर, ये कब बनाया आप लोगों ने अस्करी विंग? सर ये पहली दफ़ा इन्फॉर्मेशन मिली है आज मुझे। इख्तियार वली साहब हाथ जोड़ता हूँ, इतना झूठ मत बोले लोगों के सामने, हाथ जोड़ता हूँ। आपने अल्लाह ताला को जान देनी है, हाथ जोड़ना देख लिया खुश करने अब के लिए अल्लाह को खफा ना के रस्ते तालिबान को किसने इंपोर्ट किया था? झूठ ना बोले, झूठ ना बोले, काशगर के रस्ते तालिबान को किसने इंपोर्ट किया था? खुदा के लिए झूठ ना बोले। मिलिटेंट्स कौन लाया था? खुदा के लिए झूठ ना बोले। 5000 फैमिलीज को खुदा के लिए झूठ ना बोले। आप एक काम करें, आप एक काम करें, आप एक काम करें, आप एक काम करें, एक काम करें ना, जस्ट अलाउ मी, जस्ट अलाउ मी ना, थोड़ी देर के लिए भाईजान, थोड़ी देर के लिए मुंह बंद कर ले, ये झूठा मुंह बंद कर ले थोड़ी देर के लिए और मुझे बोल लेने दे। अगर आप इस कौम के साथ मजाक करेंगे तो मेरा मुंह आप नहीं बंद कर सकते। जब आप हुकूमत में थे आप बंद नहीं कर सके, अब आप अपोजिशन में आप क्या बंद करेंगे? उसको बंद करें, ठीक है ना? एक मिनट ठहरे ना, एक मिनट ठहरे, आप बंद करें हमें, लेकिन उससे बदबू आ रही है, ठीक है? आप अपने मुंह की बदबू का इलाज कर ले। जिसको सुन ले, देखिए, लेट्स पुट लाइक दिस, I don't want to stoop as low as you are, so please keep quiet. ठीक है, ये चीज कर ले। अब you are lower than that. एक आदमी अगर कोई इस किस्म की रिपैट्रिएशन हो रही होती है, इट इज अ डिसीजन ऑफ आर्मी या वो इदारे, और इट इज अ डिसीजन ऑफ द गवर्नमेंट। अगर वो करते हैं, ये एक साथ डिसीजन लेते हैं, ये खाली प्राइम मिनिस्टर डिसीजन ले नहीं सकता, ये खाली DGISI डिसीजन ले नहीं सकता। इस किस्म के डिसीजंस हमेशा इंस्टीट्यूशनल होते और हमेशा गवर्नमेंटल होते हैं, ये डिसीजंस है। नंबर 2, टू द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज, एंड आई थिंक कि मंसूर साहब आप मुझे बेल आउट भी कर सकते हैं, और अगर मैं गलत कह रहा हूँ तो मुझे करेक्ट भी कर सकते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि किसी एक को रिपैट्रिएट किया गया है। अच्छा, बातचीत हो रही थी, शायद हो रही होगी, किसी एक को रिपैट्रिएट नहीं किया गया। जिन लोगों को छोड़ा गया है उनको अदालतों ने छोड़ा है, अगर छोड़ा गया है अदालतों ने छोड़ा है। प्रॉब्लम पाकिस्तान के सिस्टम में है, प्रॉब्लम पाकिस्तान के सिस्टम में इसलिए कि हमारे यहाँ पे प्रॉपर पाकिस्तान के सिस्टम को तो आपने वर्ड दिया था। जाते एक मिनट है ना, पाकिस्तान का सिस्टम उस दिन बड़ा था कि जिस दिन जिलानी साहब ने एक ऐसे निकम्मे निखट्टू बंदे को लाके फाइनेंस मिनिस्टर बना दिया जिसको 2 लफ्ज बोलने नहीं आते, वो दिन और आज का दिन है। पाकिस्तान सफर कर रहा है पिछले 40 साल से। 1985 में पाकिस्तान, 1985 में पाकिस्तान, मुझे बहुत सारी तकरीरें याद है, मुझे बहुत सारी तकरीरें याद है, मुझे बहुत सारी तकरीरें याद है भाईजान। मैं जब तकरीरें बताना शुरू करूंगा ना, शर्म आ जाएगी। एक मिनट है जे, मुझे गैरेज से लेकर आगे तक सारी तकरीरें आती हैं, मुझे खामोशी रहे, ठीक है ना? एक मिनट है जे, ट्रस्ट मी, आपसे ज्यादा मैं कंट्रीब्यूट करता हूं मुल्क के लिए, मैं झूठ नहीं बोलता आपकी तरह, ठीक? मैं सबके सामने बैठ के झूठ नहीं बोलता। आपकी कंट्रीब्यूशन क्या है वो मुझे पता है, मैं उसको डिफेंड नहीं करूंगा, मैं डिफेंड नहीं करूंगा। आपने जाती खिदमत के बदले सेनेट का आपको जो मर्जी खिदमत, देखो सुन ले, अगर मैंने जाती किया या नहीं किया,
میری ایک سینیٹر بنایا گیا ہے، ویلیو ہے کی کوالیفیکیشن کیا ہے لوگوں کے پاس بھی، آپ کی پولیٹیکل کنٹریبیوشن کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، زیرو. میری بہت زیادہ ہے، آپ کو کچھ نہیں پتا. میں آپ کے ساتھ کسی کمپیریزن میں کرتا ہی نہیں ہوں. آپ کو کیا پتا؟ دیکھیں نا آپ پڑھ بھی نہیں سکتے، آپ کی وہ لیول ہی نہیں ہے پڑھنے والی. بھائی جان آپ ذرا رہیں اپنے لیول پہ. چلے میرا جب بڑے لوگ بات کریں میں نے پڑھا لکھا جاہل نہیں بننا، میری جتنی تعلیم ہے میرے لیے بہت ہے. چلے میرا پروگرام بھی سر بہت ہے سر، میں دیکھ رہا ہوں. بس آپ پڑھے لکھے بن ہی نہیں سکتے. چلے بھائی جان آپ پڑھے لکھے بن ہی نہیں سکتے. بہت شکریہ سینیٹر ہمایوں مومن صاحب، اختیار ولی صاحب، اطہر کاظمی صاحب، بہت بہت شکریہ. ناظرین میرے خیال میں یہ موقع اچھا ہے، پروگرام یہی پہ ختم کرتے ہیں. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.